बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कुछ अच्छी खबरें हैं खान साहब से मुतल्लिक। आप जानते हैं कि इस वक्त आपने मीडिया चैनल्स के ऊपर नहीं रहना, आपने कुछ मखसूस सहाफ़ियों के ऊपर नहीं रहना। उनको ये ड्यूटीज़ दी गई हैं, उनका ये काम है कि आपको बताया जाए कि अब इमरान खान के ऊपर हाथ डाल दिया गया, अब देखें इमरान खान के साथ होने क्या वाला है। अब वो आपको बताएंगे कि इमरान खान की पार्टी में से एक बड़ा धड़ा इमरान खान का मुखालिफ हो चुका है, इमरान खान बड़ी परेशानी के अंदर है। मैंने आपको ऐसी खबरें जिनका एक खास एजेंडे से ताल्लुक है, जो इमरान खान के जो चाहने वाले हैं उनको मायूस करने से मुतल्लिक है, और जो एजेंडा ड्रिवन है, जो इस बुनियाद के ऊपर नहीं, जो हकीकत है या जो अवाम के लिए खबरें अच्छी हूँ उनका उससे कोई ताल्लुक नहीं। मैंने आपको वो खबरें नहीं देनी, मैंने आपको देनी है अच्छी खबरें। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कप्तान की फतह के मुतालिक। और कप्तान की फतह का मतलब यह है कि कुछ खुफिया चालें तो नाकाम हुई होंगी, क्योंकि आप जानते हैं कि अप्रैल से लेके अब सितंबर तक कॉन्टिन्यूस कोशिश हो जाती है। प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी, पता नहीं कितने प्लान, अब तो मैं भूल चुका कौन सा क्या प्लान था, वो लॉन्च किए जाते हैं और खान साहब फिर एक कामयाब कोशिश के जरिए उनको नाकाम बना देते हैं। तो जनाब, मैं आपको एक बड़े सरेंडर के मुतालिक बताना चाहता हूं। खान साहब ने कल एक ट्वीट किया था जिसमें वजीर आजम का जो ओथ होता है, जो हल्फ होता है, वो उन्होंने बताया था। और मैंने आपको खबर दे दी थी कि तहरीक इंसाफ इसके ऊपर अदालत जा रही है, और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कल बनी गाला के अंदर लीगल टीम के साथ मुलाकात भी की थी। और ये है आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट का मामला। अब इस अपॉइंटमेंट वाले मामले के ऊपर खान साहब ने रात को एक बात की है जो वो इकोनॉमिस्ट्स के साथ, या जो इकोनॉमिस्ट से रिलेटेड लोग हैं उनके साथ बात कर रहे थे। ज़रा मैं वो सुनवा के आपको असल खबर की तरफ लेके आऊँगा। ज़रा पहले आप खान साहब आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट के मुतालिक जो कह रहे हैं, हम अदालत जाएंगे, इसके ऊपर इमरान खान की राय है क्या, वो क्यों चाहते हैं कि नवाज शरीफ को यह हक नहीं होना चाहिए, सुने, उसके बाद मैं खबर आपको दूंगा। चीज तो मैं पहले भी इसका जवाब दे बैठा था कि ये हर तरह गलत है कि एक मफरूर, एक सजा याफ्ता, एक झूठा आदमी जो कि झूठ बोल कर मुल्क से बाहर भागा है, एक कॉन्विक्ट, और उसके अलावा जिसके अरबों रुपया बाहर पड़ा हुआ है मुल्क से, अरबों रुपया नहीं, मैं समझता हूँ डॉलर्स इसके बाहर पड़े हुए हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर्स की प्रॉपर्टीज में ये और इसके बच्चे रहते हैं, और कोई नहीं बता सकता कि पैसा किधर से आया, क्योंकि चोरी करके पाकिस्तान का पैसा था। अब इस आदमी से इतना बड़ा फैसला पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कि आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट ये आदमी अगर करेगा, ये मॉरली भी गलत है और मेरे ख्याल में लीगली भी ये गलत है। और इसके ऊपर हमने आज अपने वकीलों से मुशावरत की है और इंशाअल्लाह हम इसके ऊपर आगे प्रोसीड करेंगे। लेकिन मैंने आपको बताया कि खान साहब इसके ऊपर कोर्ट में जाएंगे। अब असल बात है क्या, हुकूमत ये मान गई है, उनके ऊपर दबाव है, और दबाव ये है कि आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट जल्दी हो जाए। और उन्होंने ये भी माना है कि ये दबाव अभी नहीं है, जनरल राहील शरीफ की रिटायरमेंट के वक्त भी उनके ऊपर दबाव था, और उनके मुताबिक नवाज शरीफ ने उससे कहा था कि देखें, मैं ओहदे की बेतौकीरी नहीं करूंगा, और जब अपॉइंटमेंट का वक्त आएगा मैं उसके वक्त ही करूंगा। अब इसके ऊपर वजीर दिफा, जिनके अंडर वजारत दिफा होती है, जो इनिशिएट करती है आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट, वो क्या कहते हैं? वो ये फरमाते हैं कि जनाब, आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट वक्त से पहले नहीं होगी, और उनके मुताबिक हम धरने से डर के तायुनाती का अमल जल्द करें तो ये बावकार अमल नहीं होगा, तायुनाती अपने वक्त पे होगी। उन्होंने कहा कि तायुनाती के जल्द ऐलान की तजवीज़ से इत्तेफाक नहीं करता, और साथ ही कहा जी नवाज शरीफ बड़े परेशान हैं, और जो मौजूदा हालात हैं, उन्होंने कहा जी जो तायुनाती इस दफ़ा होगी उसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं होगा। क्या पहले सियासत से ताल्लुक होता है? फिर कहा कि अगर हम भी तायुनाती से कोई उम्मीद रखें तो ये बेवकूफ़ी होगी। आर्मी चीफ के लिए जो 5-7 नाम आते हैं उनमें रत्ती बराबर फ़र्क नहीं होता। अब पहली बात यह है कि ये खान साहब कह रहे थे कि आप तायुनाती से उम्मीद रखते हैं, आपको ये कहना क्यों पड़ रहा है? फिर आप ये 5-7 की क्यों बात कर रहे हैं? 3 नाम आते हैं। ये एतजाज़ अहसन साहब की राय है, जो लीगल एक्सपर्ट हैं, जो लॉ मिनिस्टर भी रहे, बड़े अहम ओहदों के ऊपर रहे। तो आपको ये सरेंडर करना पड़ा। अब आप ये बात मान गए हैं। मैं आपको जो कह रहा हूँ, खान साहब की कामयाबी बेसिकली है कि आप ज़रा, मैंने आप पूरा सिनेरियो आपके सामने रख दिया। खान साहब सितंबर के महीने में कॉल देंगे
اور 15 اکتوبر تک چیزیں بہت ساری فائنلائز ہو جائیں گی. اور یہی دھمکی دیتے ہوئے نظر آئے جاوید لطیف کہ دیکھیں ہم 15 اکتوبر تک زبانیں کھول دیں گے اگر آپ نے ان کے اوپر عمران خان کے اوپر سے ہاتھ نہ اٹھایا. تو اس کا مطلب یہ ہے خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ فی الحال ان کی اس دھرنے سے جس کے اوپر آپ نے ہزاروں کی تعداد میں رینجرز بلا لی ہے, ایف سی بلا لیا, پولیس بلا لیا, خان صاحب تو چاہیں گے میں اسلام آباد آؤں, اس تک یہ اپوائنٹمنٹ والا کوئی مسئلہ یا سمری موو نہ ہو. حالانکہ کہا یہ گیا, جو میں نے فیاض راجہ صاحب والی خبر دی تھی, کہ اس خواہش کا اظہار کیا گیا ہے کہ سمری تب موو ہونی چاہیے آرمی چیف کی جب عمران خان کو کوئی سزا کسی ایک مقدمے کے اندر ہو چکے, جو کہ ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی. اب خان صاحب ظاہری بات ہے جب وہاں پہ جائیں گے تو ان کے بس کی بات تو نہیں ہے, جو آپ کو خود نظر آ رہا ہے کہ حکومت کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, اور حکومت اس وقت پولیس کو, ایف سی کو, رینجرز کو بلا رہی ہے کہ ہمیں کسی طریقے سے بچا لیا جائے. اور خان صاحب نے رات کو بھی بتایا کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ کو بتا دیا تھا کہ اگر گڑبڑ ہو گئی تو معیشت کو کوئی نہیں سنبھال سکے گا, انٹرنیشنل حالات ایسے ہیں اور دنیا میں کموڈیٹی سپر سائیکل کا مسئلہ آیا ہوا ہے اور وہی کچھ ہوا ہے, اب کوئی سنبھال نہیں پا رہا, ڈالرز آپ کے سامنے ہیں. اب آ جاتے ہیں کہ حکومت کی رخصتی یقینی ہو گئی ہے. جب وہ کہتے ہیں کہ کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو اس کے اوپر بوجھ اتارا جاتا ہے. بوجھ اتارنے کا مطلب یہ ہے لوگ گرائے جاتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے بندر بانٹ بھی کی جاتی ہے, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لوگوں میں عہدے تقسیم کیے جاتے ہیں. پاکستان کے وزیر اعظم اس وقت جو ہیں ان کی کابینہ یو این کے اندر موجود ہے, شاید ان کو تو یہ فرصت نہ ملے, لیکن سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے کہا کہ اس وقت جو کلائمیٹ چینج کا ایشو ہے پاکستان اس سے زیادہ متاثر ہے سیلاب والا. وہاں پہ ہم ایک ہاتھ سے امداد مانگ رہے ہیں, دوسرے ہاتھ سے قرض مانگ رہے ہیں کہ ہماری مدد کرو, دنیا ہماری مدد کرے. اور ذرا اندازہ کریں کہ جس دوران شہباز شریف یہ کام کر رہے تھے اس دوران پاکستان کے کابینہ کے اندر سردار شاہ جہاں یوسف اور ملک نعمان احمد لگنیال, ان کو اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر اپوائنٹ کیا گیا. ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ جناب آپ تو کہتے تھے کہ آپ کے پاس زہر کھانے کے بھی پیسے نہیں ہیں, کیا دنیا آپ کو امداد اور قرض اس لیے دے کہ آپ کے وزراء ہٹو بچو اور اس قسم کے پروٹوکولز انجوائے کریں. اب سب نظریں سپریم کورٹ کے اوپر. میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں, آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگوں کے سلیکٹڈ استعفے منظور کیے گئے تھے, تقریباً 11 کے قریب یہ استعفے تھے, ایک واپس ہو گیا تو 10 استعفے آپ کہہ سکتے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کی درخواست مسترد کر دی تھی, جس کے بعد تحریک انصاف نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا. سپریم کورٹ نے اس کیس کو سماعت کے لیے آج مقرر کر دیا ہے اور 2 رکنی بینچ آج اس کیس کی سماعت کر رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کیا گیا. ایک تو چیف جسٹس صاحب خود ہیں عمر عطا بندیال صاحب, جسٹس عائشہ اے ملک صاحبہ ہیں, یہ 2 رکنی بینچ آج اس اہم کیس کی سماعت کر رہا ہے. اور اگر یہاں پہ کچھ ایسا فیصلہ آ گیا تو پی ڈی ایم کی یہاں پہ بھی چال ناکام ہو جائے گی, یہ پہلی صورت. دوسری صورت میں اگر انہوں نے کہا نہیں آپ الیکشن کروائیں تو بھی اگلے مہینے الیکشن ہونا ہے اور خان صاحب الیکشن کے اندر بھی سویپ کر جائیں گے, یہ بھی صورتحال ہے. اب جاتے ہیں پنجاب والا معاملہ, چونکہ بڑا دلچسپ ہے, وہ آپ کو بتانا ضروری ہے. اور وہاں پہ انہوں نے سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کو کہا کہ آپ یہاں پہ نکلیں اور آپ واپس اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو رپورٹ کریں. ان کا میں کیسے کروں, جب مجھے ریلیو ہی پنجاب کرے گا میں تب جاؤں گا. سی ایم نے کہا کہ میں نے ان کو کہہ دیا کہ وہ سی سی پی او کے طور پہ کام کرتے رہیں گے. اب یہاں پہ ایک گڑبڑ ضرور ہے, وزیر اعلیٰ پنجاب نے آج اعلیٰ پولیس افسران کا ایک ویڈیو لنک اجلاس طلب کر لیا ہے, جس میں آر پی اوز کو, ڈی پی اوز کو, سب کو شرکت کی دعوت دی گئی ہے اور ویڈیو لنک کے اوپر یہ اجلاس ہوگا, ہنگامی اجلاس ہے. لیکن حیران کن طور پہ یہ جو بذریعہ واٹس ایپ ان سب کو انویٹیشن بھیجا گیا, آئی جی پنجاب کو انوائٹ نہیں کیا گیا. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آئی جی پنجاب جو ہیں وہ وفاق سے انسٹرکشنز دے رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ سارا کچھ ان کے کہنے کے اوپر ہو رہا ہے جس کی وجہ سے پنجاب کے اندر چیف منسٹر ان کے اوپر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے؟ لیکن ایک اور خبر دے دوں, آپ نے ڈوگر صاحب کو تو ہٹا دیا, غلام محمود ڈوگر کو, صرف اس لیے لاہور کے جو پولیس سربراہ ہیں وہ بھی ڈوگر ہیں اور پنجاب کے جو انٹیریئر منسٹر ہیں وہ بھی ڈوگر ہیں, تو شاید پرسنل بھی ہو جائیں. اگلے 24 گھنٹوں کے اندر خبر, نادر بلوچ صاحب یہ کہتے ہیں کہ مزید 2 مقدمات درج ہوں گے اور یہ یقینی طور پہ کچھ جو بہت بڑکے مارنے والے ہیں ان کے پرویز الہی صاحب اور تحریک انصاف کی گورنمنٹ یہاں پہ پیچھے ہٹتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, بلکہ وہ بھرپور جواب دیتے ہوئے نظر آئیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.